अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम हज़रात खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे। माह रमज़ानुल मुबारक का महीना जारी है। हर बंदा कोशिश करता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर पाऊँ ताकि अपने लिए नेकी जमा कर पाऊँ। तो नेकी तो कमाना आसान है, फिर उसको संभाल के रखना बहुत मुश्किल है। तो अल्लाह तबारक व तआला से मेरे और आप सब की यही दुआ होनी चाहिए कि ए अल्लाह, हम जो माह रमज़ान में जो नेक आमाल करें, जो नेकियां करें, अल्लाह ताला इसको संभाल करके हमारे पास रखने की तौफीक अता फरमा, ताकि इस नेकियों को हम ज़ाया नहीं करें। क्योंकि उमूमन यही होता है कि ईद वाले दिन या चांद रात को हम अपनी सारी की सारी जो इबादत हैं, नेकियां हैं, वो ज़ाया कर देते हैं। कोई बाज़ारों का रुख करके नेकियां ज़ाया करता है, कोई ईद वाले दिन ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद अपनी नेकियां ज़ाया कर देता है। बहरहाल वो बात अलग है। तो आज हमारा छठा रोज़ा है। तो तरावीह तो हर एक बंदा पढ़ता है। क्या तरावीह का माना आपको पता है कि तरावीह का मतलब क्या है, कि तरावीह क्यों पढ़ते हैं? आज मैं आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में तरावीह के मुतालिक तरावीह का हुक्म भी बता देता हूँ, तरावीह का माना भी बता देता हूँ, तरावीह की रकात भी बता देता हूँ, और कितनी रकतें पढ़नी है वो भी आपको बता देता हूँ। तो देखिए जी, तरावीह जमा है तरवीहा की। तरवीहा इसकी जमा आती है। इसका मतलब है बैठना और आराम करना। अब आपके जहन में भी ये सवाल आया होगा कि तरावीह का माना बैठना और आराम करना कैसे आ गया। मैं आपको समझाता हूँ। तरावीह में चूंकि हर 4 रकत के बाद, ठीक है ना, 2 रकतें फिर 2 रकतें पढ़ने के बाद जो बैठा जाता है, बैठा जिसमें थोड़ी देर बैठकर मसनून दुआ पढ़ी जाती है, वो आराम कहा जाता है। उस आराम को क्या कहते हैं? तरावीह कहते हैं, तरवीहा। समझ में आ गई? यानी उसमें बैठना ही हमारे लिए, यानी कुछ सेकंड बैठकर ही हमें जो सुकून मिलता है, यही मतलब है इसका, बैठना और आराम करना। समझ में आ गई होगी? समझ में आ गई माना कि बैठना और आराम करना। इस वजह से इस नमाज को तरावीह कहते हैं, यानी आराम और राहत वाली नमाज। यानी 4 रकत के बाद जो बैठ जाते हैं, कुछ सेकंड के लिए जो बैठ जाते हैं, मसनून दुआ उसमें पढ़ते हैं, तो उसमें जो सुकून सा मिलता है, उसी का मतलब ये है कि आराम करना। अब आ जाते हैं जी, तरावीह का हुक्म क्या है, कि किस वक़्त तरावीह का हुक्म क्या है। रमज़ानुल मुबारक के महीने में इशा की नमाज के बाद 4 रकत फ़र्ज़, 2 रकत सुन्नत के बाद तरावीह की नमाज पढ़ी जाती है, जिसे हदीस में क़ियामुल लैल के लफ्ज़ से याद किया जाता है। अब क़ियामुल लैल के नाम से मुझे एक बात याद आ गई। आजकल हमारे सोशल मीडिया में कुछ जाहिल उलमा बैठे हुए हैं। जाहिल इस तरीके से मैं उन्हें कहूँगा, क्योंकि वो कहते हैं कि भाई तरावीह का हुक्म कुरान और हदीस से कहीं मिलता नहीं है। हम उन्हें ये कहते हैं कि भाई जाहिल किस्म के लोग ऐसे आपको बहुत से मिलेंगे। हम उन्हें ये कहते हैं कि देखें, एक चीज़ होती है, अब ये किताब है, अब इस किताब को अरबी में अल किताब भी कहते हैं, समझ में आई, और उर्दू में इसको कहते हैं किताब। समझ में आएंगे? 2 माने हैं ना, यानी एक अपने अल्फाज में एक होता है, एक होता है दूसरे मानी में। तो इसी तरह अहादीस में जो लफ्ज़ जिक्र हुआ है वो है क़ियामुल लैल। उर्दू में जब आप उसका माना करेंगे, तब उसका माना करेंगे तरावीह। समझ में आ गई? यानी तरावीह उसको उर्दू में कहते हैं और अरबी में उसको क़ियामुल लैल कहते हैं। लेकिन बाज़ जाहिल लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि तरावीह का कोई सबूत ही नहीं मिलता हदीस में। भाई आपकी बात ठीक है, तरावीह का सबूत नहीं मिलता, लेकिन क़ियामुल लैल का तो मिलता है ना। तो क़ियामुल लैल अरबी का लफ्ज़ है, उर्दू में उसको अगर ट्रांसलेशन करेंगे तो वो तरावीह की कर नाम से करेंगे। खैर वो अलग बात है। तो तरावीह की नमाज कब पढ़ी जाएगी? इशा की फ़र्ज़ नमाज के बाद 2 रकत सुन्नत पढ़ने के बाद फिर तरावीह की 20 रकतें पढ़ी जाएंगी। किस किस पर ये तरावीह की नमाज फ़र्ज़ है? बालिग़ हो, मुकीम हो, तंदुरुस्त हो, मुसलमान हो, मर्द हो, औरत हो, सब पर ये नमाज फ़र्ज़ है और सुन्नत मुअक्कदा है। अब बाज़ लोग इससे ये इतराज़ भी कर सकते हैं कि सुन्नत मुअक्कदा है, कि पढ़ ली जाए तो सवाब है, ना पढ़ ली जाए तो गुनाह नहीं, गलत बात है। इसकी मिसाल आप ऐसी ही समझें जैसे कि फ़जर की जो नमाज होती है, फ़जर की नमाज सबसे पहले 2 सुन्नतें होती हैं, फिर 2 फ़र्ज़। हदीस मुबारक में इस तरह आता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर आपको
گھوڑے اگر آپ کو روند بھی ڈالیں، یعنی اگر آپ الفاظ اس طرح ہیں کہ اگر آپ کو گھوڑے روند بھی ڈالیں تب بھی آپ نے فجر کی سنت قضا نہیں کرنی، یعنی فجر کی فرض نماز سے پہلے آپ نے اس سنتوں کو پڑھنا ہے۔ تو اس کی مثال ابھی دیکھیں نا، سنتوں کا جو حکم پہلے آ گیا، پھر اس کے بعد فرض کا حکم آ گیا۔ اب سنت مؤکدہ کہتے ساتھ ہی آپ کے ذہن میں یہ اعتراض نہیں آنا چاہیے کہ یہ تو سنت ہے، پڑھ لی جائے تو ثواب ہے، نہ پڑھ لی جائے تو گناہ نہیں، غلط بات ہے، سنت مؤکدہ ہے۔ اس کا ثبوت بھی میں انشاءاللہ آگے آپ کو میں بتا دوں گا۔ تو مرد حضرات جو ہیں مسجد میں جا کر نماز پڑھتے ہیں، اور عورتیں جو ہیں گھروں میں نماز پڑھتی ہیں تراویح کی۔ یہ نہیں کہ تراویح کی نماز صرف مردوں پر فرض ہے، عورتوں پر نہیں، غلط بات ہے۔ جیسے کہ جمعے کی نماز، عید کی نماز مردوں پر فرض ہے، عورتوں پر فرض نہیں، لیکن تراویح کی نماز مردوں پر بھی فرض ہے، عورتوں پر بھی فرض ہے، 20 رکعت فرض ہے۔ سمجھ میں آ گئی؟ یعنی اگر کسی محلے میں مسجد ہونے کے باوجود بھی اگر وہاں پر کوئی تراویح کی نماز نہیں پڑھتا تو سارے کے سارے محلے کے لوگ گناہگار ہوں گے، تراویح کی نماز پڑھنا لازمی ہے۔ اب اگر آپ کہیں گے کہ ہمارے پاس تو کوئی حافظ قرآن بھی نہیں، لیکن اگر آپ میں سے ہی محلے میں سے کوئی ایسا بندہ ہوگا جس کو 10 صورتیں تو یاد ہوں گی، سورہ فیل سے لے کر سورہ ناس تک 10 رکعتیں یہ ہو گئیں، پھر سورہ فیل سے سورہ ناس تک 20 رکعتیں ہو گئیں، یہ تو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ ایک بندہ آگے ہو جائے اور بندے اس کے پیچھے کھڑے ہو کر تراویح کی نماز تو پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی کراہت کی بات نہیں ہے۔ اب تراویح کی نماز کی رکعات کتنی ہیں وہ ذرا دیکھ لیتے ہیں۔ نبی علیہ السلام کی کوئی حدیث قولاً یا فعلاً یا کسی صحیح معتبر حدیث سے یہ ثابت نہیں کہ تراویح کی تعداد کتنی ہے۔ سمجھ میں آ گئی؟ تعداد کتنی ہے یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں، لیکن آپ علیہ السلام نے 3 دن تراویح پڑھائی اور 20 رکعتیں پڑھائیں۔ اس کا ثبوت ہمیں قرآن و حدیث سے ملتا بھی ہے۔ 20 رکعتیں آپ نے پڑھائی، 3 دن تک پڑھائی صحابہ کرام کو جماعت کے ساتھ۔ چوتھے روز آپ اس وجہ سے نہیں آئیں کیونکہ آپ نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ ہو سکتا ہے کہ میری امت پر یہ نماز فرض نہ ہو جائے، اس وجہ سے میں چوتھے دن نہیں آیا۔ تو نبی علیہ السلام کے دور میں بھی جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی گئی تراویح کی نماز۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں بھی جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں یہ نماز کا حکم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں اس کو جاری کر دیا، اور یہ فرمایا گیا کہ اب 20 رکعتیں تراویح ہوں گی اور پورا کا پورا ایک قرآن اس میں ختم کرنا لازمی ہے۔ یہ حضرت عمر فاروق کا فیصلہ تھا۔ اب اس پہ غیر مقلدین اعتراض بھی اٹھائیں گے آپ سے۔ وہ غیر مقلدین آپ کو کہیں گے کہ دیکھو یہ تو عمر فاروق کی سنت ہو گئی، نبی کی سنت تو نہیں ہو گئی۔ ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ بھائی بات اس طرح ہے کہ نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میری سنتوں کو، میرے صحابہ کرام کی سنتوں کو دانتوں کی مضبوطی کے ساتھ پکڑو اور پچھلے دانتوں کے ساتھ، جیسے کوئی ربڑ ہوتا ہے یا کوئی بھی چیز ہوتی ہے جس کو ہم پچھلے دانتوں کے ساتھ پکڑ لیتے ہیں، اس کو جتنے بھی زور لگائیں تو بڑی مشکل سے دوسرا بندہ اس کو نکال دیتا ہے، لیکن ہم اپنا پورا زور لگاتے ہیں اور پچھلے دانتوں میں ہمارا اتنا زور ہوتا ہے۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے صحابہ کرام کی سنتوں کو ایسے ہی فالو کرو۔ تو جب حضرت عمر فاروق نے جب یہ اعلان فرما دیا تو بعض لوگ پھر اس پہ یہ بھی اعتراض اٹھائیں گے کہ اچھا نعوذ باللہ صحابہ کرام کیا ڈرپوک تھے کیا کہ انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا، بلکہ صحابہ کرام تو اتنے دلیر تھے کہ اس پر میں آپ کا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں۔ حضرت عمر فاروق ایک مرتبہ جمعے کی نماز کا خطبہ دے رہے تھے تو ایک شخص بیچ میں سے کھڑا ہو گیا اور کہا کہ اے عمر فاروق میری بات سنو۔ حضرت عمر فاروق نے اپنا خطبہ روک دیا اور کہا کہ جی کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا کہ مال غنیمت میں جو حصہ آپ نے ہمیں دیا، یعنی ایک چادر ہمیں دی اور آپ کو بھی ایک چادر ملی، لیکن آپ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے 2 چادریں اوڑھی ہوئی ہیں اور ہمیں 1 چادر ملی ہے، یہ زیادتی ہے، ایسے ہم برداشت نہیں کر پائیں گے۔ ایک بندہ بیچ میں سے کھڑا ہو گیا۔ اب آپ دیکھیں یہ ہے صحابہ کرام اور ان کی جرت کہ کسی چیز کا بھی لحاظ نہیں کیا اور فوراً جا کر امیر المؤمنین اس وقت جو تھے عمر فاروق ان کے منہ پر یہ بات کر دی۔ لیکن آگے سے عمر فاروق نے بھی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کوئی یہ نہیں کہا کہ ان کو زبردستی بٹھایا اور کہا اس کو باہر لے جاؤ، یہ کرو وہ کرو، نہیں، اپنے بیٹے کو اشارہ کیا کہ اے میرے بیٹے کھڑے ہو جاؤ، اس بندے کو جواب دو۔
उस बंदे ने कहा, यानी हज़रत उमर फारूक के बेटे ने कहा कि एक चादर मेरी थी, मैंने अपनी चादर अपने बाबा को दी है। यानी दो चादरें उनके पास हो गई, एक तो उनकी अपनी चादर, एक उस बच्चे ने कहा, यानी हज़रत उमर फारूक के बेटे ने कहा कि एक चादर मेरी है, यानी मैंने भी अपनी चादर उनको दे दी और उन्होंने अपनी चादर भी ओढ़ी हुई है, तो दो चादरें इस हैसियत से हो गई। तो जब उस बंदे ने ये सुना, फौरन से पहले वो बंदा बैठ गया। तो ये थे सहाबा कराम, ये थे जुर्रत उनका। अब अगर हज़रत उमर फारूक 20 रकत तरावी को जो लाजिम करार देते हैं, पूरा कुरान उसमें ख़त्म कराना देते हैं, तो क्या नऊज़ुबिल्लाह सहाबा कराम डरपोक थे? क्या वो नहीं कर पाए थे? लेकिन सहाबा कराम जो थे बड़े दलेर किस्म के सहाबा कराम थे, लेकिन उन्होंने हज़रत उमर फारूक की बात को माना। और आज तक तकरीबन जितने भी उलमा गुज़रे हैं, जितने भी मुज्तहिदीन गुज़रे हैं, सब ने इस बात पर इत्तेफा की कि भाई 20 रकत तरावी है। हमारे 4 बड़े इमाम हैं, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इमाम शाफ़िई, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह। ये 4 बड़े उलमा हमारे गुज़रे हैं, मुज्तहिदीन जिन्हें कहा जाता है। इनका भी इस बात पर इत्तेफा था कि 20 रकते तरावी ही हैं। लेकिन 12वीं सदी के कुछ लोग आए जो अपने आप को अहले हदीस और गैर मुक़ल्लिदीन के नाम से याद करते हैं। वो कहते हैं कि हम किसी इमाम को नहीं मानते, किसी बात को नहीं मानते, बस रखते जो हैं 8 रखते हैं। और हदीस क्या पेश करते हैं? हदीस ये पेश करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने 8 रखते तरावी पढ़ाई, 8 रखते पढ़ी। ठीक है, ये हदीस भी मौजूद है, लेकिन इसका जवाब भी मैं आपको दे देता हूँ कि वो 8 रकतें कोई तरावी की नमाज नहीं थी, बल्कि वो रखते थी तहज्जुद की। यानी आप अलैहिस्सलाम 8 रकते तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे। अब उन लोगों ने उस तहज्जुद की नमाज को उठाकर तरावी की नमाज में फिट कर दी। इस वजह से बाज़ लोगों ने देखा होगा 8 रकते तरावी पढ़ने के बाद वो निकल जाते हैं, यानी उन्हें पता नहीं होता। अगर पता होता तो ऐसी हरकत वो ना करते हैं। तो ये गैर मुक़ल्लिदीन जो लोग हैं, इन्होंने इस चीज़ को, एतराज़ को बहुत ज़्यादा उठाया और कहा कि तरावी के 8 रखते हैं। हम उन्हें ये कहते हैं कि भाईजान रखते जो हैं 20 रखते हैं, कोई 8 रखते नहीं हैं। वो तहज्जुद की नमाज आप अलैहिस्सलाम पढ़ा करते थे, कोई तरावी की नमाज नहीं पढ़ा करते थे। लेकिन जब कोई बंदा कहे ना कि मैं नहीं मानता, तो फिर नहीं मानने का कोई फिर जवाब ही नहीं मिलता। कुरान पाक की एक आयत है ना कि वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। जब आपसे कोई जाहिल जब आपसे मुनाजरा करे, यानी कोई बात करे, आप उसको कहो कि अस्सलामु अलैकुम, यही सबसे बड़ी बात है। उससे ये बड़े चिढ़ते हैं। समझ में आई ना? यानी आपने उनसे उलझना भी नहीं है। समझ में आई? अगर आप बात समझा सके तो समझा दें, नहीं समझा सकते तो इनको छोड़ दें, ये अपना काम जाने। कल क़यामत के दिन खुदा इनसे खुद पूछेंगे। अब तरीका भी समझ लें कि तरीका किस तरह है। तरीका बिल्कुल सिंपल नमाज ही की तरह है। अलिफ लाम मीम से लेकर वन नास तक एक इमाम होगा या हाफिज़ कुरान होगा, वो आपको कुरान पढ़ाएगा। आपने पीछे तकबीर कह के हाथ बांधकर उसका कुरान सुनना है, बस इतना काम करना है। और बिल्कुल सिंपल 2-2 रकते करके वो इमाम साहब आपको पढ़ाएगा। इस तरह के 20 रकते पूरी हो जाएंगी। अब यहाँ पर एक मसला भी सुन लें कि अहले हदीस इमाम के पीछे नमाज तरावी पढ़ने का क्या मसला है। यानी अहले हदीस जो गैर मुक़ल्लिदीन अपने आप को कहते हैं। पहली बात तो ये है कि अगर कोई अहले हदीस इमाम हो, उसके पीछे आप 8 रकते पढ़ लें। 8 रकते पढ़ने के बाद वो तो चला जाएगा अपने घर। आपने बकिया जो रखते रह जाती हैं 12, वो आपने खुद इनफिरादन पढ़नी है। अब अगर कोई कहे कि हमारी मस्जिद में अहले हदीस इमाम ही आता है, गैर मुक़ल्लिद आता है, वो 8 रकते पढ़ के चला जाता है, तो अगर वो चला जाता है, आपने 12 रकते अपने मुकम्मल करके 20 रकते पूरी करनी है। समझ में आ गई? लेकिन अगर आपका इमाम ऐसे हो जो तकलीद को शिर्क करता हो, शिर्क कहता हो, यानी वो कहता हो कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा या इमाम शाफ़ी को नहीं मानना चाहिए, ये शिर्क है, ये है, वो है, यानी बुरा भला कहता हो हमारे असलाफ को, उलमाए कराम को, समझ में आई, गालियाँ देता हो, और ये देते भी हैं, गालियाँ देता हो, तो आपको चाहिए कि आप उस इमाम के पीछे बिल्कुल नमाज ही ना पढ़ें। चाहिए, समझ में आ गई? आप अपनी नमाज अलग ही पढ़ लें, तो ये आपके लिए और भी बेहतर होगा। समझ में आ गई? अब यहाँ पर दूसरा मसला ये आता है कि अगर कोई मेरी बहनें हाफिज़ा हैं, वो भी तो ये चाहती हैं कि हम रमज़ान मुबारक में कुरान मजीद सुनाएं, तो उनका तरीक़ाकार ये है कि
پہلی بات تو یہ کہ ان کی جماعت مکروہ تحریمی ہے، یعنی آگے ایک عورت ہو، پیچھے صف باندھ کر عورتیں کھڑی ہوں، تو یہ مکروہ تحریمی ہے، کرنا نہیں چاہیے۔ ایک دو دن پہلے میں نے ایسی ویڈیو دیکھی کہ جس میں ایک عورت آگے کھڑی ہے اور پیچھے صف باندھ کے کھڑی ہوئی ہے اور پوری تراویح کی نماز چل رہی ہے، جی وہ حافظہ صاحب پڑھا رہی ہیں، پیچھے یہ سن رہی ہے، غلط ہے، مکروہ تحریمی ہے، حرام کام کیے انہوں نے، کرنا ہی نہیں چاہیے انہوں نے یہ۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے، اگر کوئی حافظہ میری بہن وہ یہ چاہے کہ میں قرآن پکا کر لوں، تو ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایک صف بنا لے، صف سیدھی ایک صف بنا لے، اس میں جو حافظہ ہوگی وہ درمیان میں کھڑے ہو کر تھوڑا سا آگے نکل جائے، تھوڑا سا، یعنی یہ کہ بس تھوڑا سا آگے نکل جائے ایک دو قدم، اور وہاں پر اپنی تراویح کی نماز شروع کر لیں، اور جیسے جماعت ہوتی ہے کہ سجدہ رکوع سارا کچھ کر لیں، اور اس طریقے سے پھر وہ نماز پڑھا سکتے ہیں۔ لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ اپنی آواز کو اتنی تیز نہ کر لیں کہ غیر مت سن لیں، سمجھ میں آئی؟ اور اگر آپ کا گھر چھوٹا سا گھر ہو، اس میں اگر آپ لوگوں نے اہتمام بھی کر لیا کہ تراویح کی نماز پڑھنے کا، اس عورت کی آواز اگر باہر گلی تک جاتی ہو تو اس عورت کو پھر تراویح کی نماز پڑھانا ہی نہیں چاہیے، بلکہ الگ الگ ہی پڑھ لیں، یہ اور بھی بہتری ہوگی۔ سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ کچھ مسائل تھے آپ کے سامنے، میں نے اس کو لانا چاہا تراویح کے حوالے سے۔ میں نے کہا یہ مسئلہ بہت ہی اہم ہے اور اس میں بہت سے لوگ الجھ جاتے ہیں، تو اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آگے شیئر اور لائک بھی کریں، اور پوری ویڈیو دیکھیں اور دوسرے تک بھی پہنچائیں، تاکہ ایک حق بات دوسرے تک بھی پہنچے، وہ بھی عمل کر لے، تو انشاءاللہ آپ کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا کہ زکوٰۃ کتنی دینی چاہیے، کس بندے پر زکوٰۃ واجب ہے، کس پر فرض ہے، زکوٰۃ کی کتنی اقسام ہیں، سمجھ میں آئی؟ 1000 روپے پر کتنی زکوٰۃ ہوتی ہے، 1 لاکھ پر کتنی زکوٰۃ ہوتی ہے، 1 کروڑ پر کتنی زکوٰۃ ہوتی ہے، پوری انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ میں اب نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں گا۔ تو آج کے لیے اتنے ہی کافی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔